नाज़रीन, जब हुकूमती सफ़ों से ही ये आवाज़ उठने लगे कि मौजूदा सिस्टम कोलैप्स कर चुका है तो सवाल सिर्फ सिस्टम की नाकामी का नहीं रहता। असल सवाल ये बन जाता है कि अगर ये निज़ाम वाकई नाकाम हो चुका है तो इसे बदलने का फैसला कौन करेगा और नया रास्ता इख्तियार करने की सियासी कीमत कौन अदा करेगा। इस अहम बहस ने इस वक्त शिद्दत इख्तियार कर ली है। गुज़िश्ता माह 30 जुलाई को वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने इंतहाई गैर मामूली बात की जब उन्होंने एक तकरीब से खिताब में कहा था कि पाकिस्तान का मौजूदा सिस्टम मसाइल हल करने के काबिल नहीं रहा। सिस्टम कोलैप्स कर चुका है और इसे रीसेट किए बगैर मसाइल हल नहीं होंगे। साथ ही उन्होंने नए इंतजामी यूनिट्स और नए सूबों को वक्त की अहम ज़रूरत करार दिया था। ये सिस्टम जिसके अंदर हम रह रहे हैं ये कोलैप्स कर चुका है। आप माने ना माने, आपको एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स, सूबे, उसको जो मर्जी नाम दे दें, उसको लेके जाना पड़ेगा अवाम की सतह पर। वो जब तक आपके यूनिट्स नहीं बनेंगे और नई लीडरशिप नहीं आएगी ये काम नहीं होगा। सियासतदान मिलकर इस चीज को रीसेट करें। मेरी रिक्वेस्ट है कि हमें इस पार्लियामेंट में इसको बहस पे लाना चाहिए। शहबाज शरीफ साहब के मुतल्लिक मैंने आंखों से देखा है, वो 12-14 घंटे काम करते। मैं आपको बताऊं, वो 18 घंटे भी कर लें, हम सिर्फ फायर फाइटिंग कर रहे हैं। क्यों उस दिन का इंतजार कर रहे हैं जिस दिन पब्लिक प्रेशर में आके ये करें। नाज़रीन, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का यह बयान इसलिए भी अहम था कि उन्होंने महज एक इंतजामी तजवीज़ नहीं दी बल्कि मौजूदा निज़ाम की कारकर्दगी पर ही सवाल उठा दिया था। लेकिन इस बयान के बाद जो बहस शुरू हुई उसने एक और हकीकत सामने रख दी और अब हालात ये हैं कि खुद वफाकी काबीना भी नए सूबों के मामले पर एक पेज पर नजर नहीं आ रही। वज़ीर मौसरात अलीम खान हो, वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल हो या वफाकी वज़ीर मजहबी उमूर सरदार मोहम्मद यूसुफ, मुख्तलिफ हुकूमती आवाज़ें नए सूबों की ज़रूरत तस्लीम करती दिखाई देती हैं। लेकिन दूसरी तरफ वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सियासी अमूर राना सनाउल्लाह कहते हैं कि मुक़्तदरा ने इस पर कोई बात नहीं की, ना ये मामला काबीना के एजेंडे पर आया, बल्कि वो तो अपने ही वज़रा से तहरीरी फार्मूला मांग कर ये पैगाम दे रहे हैं कि फ़ैसले बयानात से नहीं होते। MQM जो है वो ज़रूर ये बात कर रहा है, लेकिन MQM ने भी ये मामला ना तो आज तक कैबिनेट में उठाया, ना ये आज तक ये मामला कौमी असम्बली या सेनेट में उठाया। ये जो वज़रा आप 4 का नाम ले रहे हैं, 5 का ले रहे हैं, उनमें से किसी ने ये मामला नहीं उठाया। वो इधर उधर जो भागे फिरते हैं तो वो कैबिनेट में बात कर। नाज़रीन, राना सनाउल्लाह के बयान के बाद नए सूबों का मामला वाज़ेह होने के बजाय मज़ीद इबहाम का शिकार हो गया है। अगर मोहसिन नकवी के बयान को 3 हफ्ते गुजर जाने के बावजूद अब तक काबीना में इस मामले पर कोई बहस नहीं हुई तो फिर वफाकी वज़रा उसकी हिमायत किस बुनियाद पर कर रहे हैं? और अगर वाकई नए सूबे महज बयानात से नहीं बनने तो क्या हुकूमत के पास इस मामले पर कोई मुतबादल इंतजामी फार्मूला मौजूद है? यही वो सवालात हैं जिस पर वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल ने राना सनाउल्लाह के मौक़िफ़ को बराह रास्त चैलेंज किया। उन्होंने सवाल उठाया कि अगर 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम पर काबीना में तफसीली बहस नहीं हुई तो नए सूबों के मामले पर ही काबीना की बहस को मेयार क्यों बनाया जा रहा है? उनके मुताबिक वज़रा के पास मामलात अक्सर उस वक्त आते हैं जब फैसले हो चुके होते हैं और फिर सिर्फ तौसीक करना बाकी रह जाती है। मोहसिन नकवी साहब क्या कुछ कम अहम वजीर हैं? उनकी तरफ से इतनी वाज़ेह बात आना, उसके बाद अगले दिन DGISPR उनकी तरफ से उस वाली बात को एंडोर्स होना, ये कोई छोटी बात है? नहीं, ऐसी बात नहीं है। काबीना में जो 26वीं आईनी तरमीम आई थी और जब 27वीं आईनी तरमीम आई थी तो राना साहब से पूछे कि वो काबीना में डिस्कशन करके आई थी। हमें तो उस दिन पता चला था काबीना में, जिस दिन हमें उसके लिए वोट देना था, जो काबीना में डिबेट कराई थी राना सनाउल्लाह साहब ने। अगली भी तरमीम जो इसी तरह से राना साहब को भी पता नहीं चलेगा जो है वो आ जाएगी, अच्छा, या पता चलेगा तो वो बोलेंगे नहीं। नाज़रीन, यही मामला सिर्फ नए सूबों का नहीं, फैसला साजी के तरीक़े कार का भी है। अगर काबीना इज्तिमाई फैसला साजी का मरकज़ है तो अहम आईनी तरामीम और रियासती फैसलों पर वज़रा को एतमाद में कब लिया जाता है? और अगर फैसले पहले हो जाते हैं और काबीना बाद में उनकी तौसीक करती है तो फिर पार्लिमानी हुकूमत में वफाकी काबीना का असल किरदार क्या रह जाता है? अगर अहम हुकूमती फैसलों का हुकूमती वज़रा को भी बाद में मालूम होता है तो क्या वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का यह बयान इस सिस्टम की हकीकत नहीं बयान कर रहा कि सिस्टम वाकई कोलैप्स कर चुका है? नए सूबे बनाने के अहम मामले पर हुकूमती इत्तेहादी जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी नए सूबों की मुखालफत में खुलकर सामने आ चुकी है, जिसके बाद सबसे अहम और असल सवाल यह है कि जब खुद वफाकी वज़रा, हुकूमत और इसके इत्तेहादी एक सफ़े पर नहीं तो फिर तबाह हाल और कोलैप्स शुदा सिस्टम को रीसेट आखिर कौन करेगा? इस मौजू पर मजीद बात करेंगे नए सूबों के हवाले से, जिसमें एक इबहम पाया जाता है हुकूमत के अंदर, लेकिन साथ ही साथ काबीना के वजीर ये भी कह रहे हैं कि जिन्होंने नए सूबे बनवाने होंगे वो बनवा लेंगे, क्योंकि इससे पहले 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम भी जब काबीना के पास आई थी तो हमें बिल्कुल आखिरी मौके के ऊपर जाके पता लगा था कि आखिर इस तरमीम के अंदर है क्या। आखिर क्या ये मामला इसी तरह ही चल रहे हैं और क्या ये बयान इटसेल्फ भी
حکومت کے یا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ سسٹم کے کولیپس ہونے کے حوالے سے ایک اور گواہی نہیں ہے. اسی پہ بات کریں گے. میں پینلسٹ کا انٹروڈکشن کراؤں گا. ہمارے ساتھ موجود ہیں مسلم نون کے رہنما اختیار ولی صاحب ہمیں جوائن کریں. پاکستان پیپلز پارٹی سے قادر خان مندوخیل صاحب, پاکستان تحریک انصاف سے نعیم حیدر پنچوتا صاحب اور ممبر قومی اسمبلی شیر افضل مرت صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. اختیار ولی صاحب, سب سے پہلے آپ سے آغاز کرنا چاہیں گے. آپ کی کابینہ کے وزیر جناب وہ یہ فرماتے ہیں کہ جنہوں نے یہ بنوانا ہوگا بنوا لیں گے. رانا ثناء اللہ صاحب کو بے شک جو ہے وہ جو مرضی اعتراض ہوتا ہے. سر, دس از دا کریڈیبلٹی اینڈ دس از دا اسٹینڈنگ آف دا گورنمنٹ کہ جناب آپ کے اپنے ایک وفاقی وزیر کہہ رہے ہیں کہ حکومت تو اس طرح چل رہی ہے. وزیر کا نام لے لینا, کس نے کہا ہے بھائی؟ مصطفیٰ کمال صاحب نے جناب کہا. چلے میں لے لیتا ہوں. ٹھیک ہے, صحیح ہے, بات پوری ہو جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, آئین کے اندر گنجائش موجود ہے, قانونی تقاضا ہے کہ نئے صوبے بننے چاہیے. اب اس پہ سب سے پہلے جو ہے تو پولیٹیکل پارٹیز کا آپس میں ایک ڈسکشن ہے. یہ جو اس وقت میں اور آپ گفتگو کر رہے ہیں, آپ کے شو میں جو میرے دوسرے ساتھی بیٹھے ہوئے ہیں, اس پہ یہ ڈیبیٹ جو ہے یہ اسی لیے شروع ہوئی ہے کہ اگر یہ کوئی اچھا کام ہے تو اس کو سب مل کے کریں گے. کوئی ایک جماعت اس کو اکیلے کر نہیں سکتی ہے, کوئی ایک انڈیویجول اس کو کر نہیں سکتا. سو اٹس این اوپن ڈیبیٹ وچ ہیز بین سٹارٹڈ. تو اب سب لوگ اس پہ اپنی اپنی رائے دے رہے ہیں. کسی کی رائے بھی میں نہیں سمجھتا کہ جو کسی یہاں پر بیٹھ کر کوئی کہے کہ یہ میری جماعت کی رائے ہے. اس وقت ہر کوئی بندہ جو بول رہا ہے وہ پرسنل کیپیسٹی میں بول رہا ہے. مصطفیٰ کمال نے بھی اگر کوئی بات کی ہوگی وہ ان کی جماعت کی رائے شاید ہو نہ ہو, لیکن ان کی رائے ہو سکتی ہے. جو محسن نقوی صاحب نے کہا وہ ان کی جماعت کی رائے ہو نہ ہو, لیکن ان کی رائے ہو سکتی ہے. ان کی جماعت یہاں پر اس وقت بھی جی صاحب, محسن نقوی صاحب کی کون سی جماعت ہے سر؟ جنہوں نے ووٹ دیا ہے. جو آپ نے دیا ہے؟ مجھے یہ بتائیے فیصل واوڈا کو کس نے ووٹ دیا تھا؟ آپ لوگوں نے دیا تھا. فیصل واوڈا کو پاکستان پیپلز پارٹی نے ووٹ دیا تھا. نقوی صاحب کو کس نے دیا؟ اچھا, ہم نے دیا. تو آپ کی پھر آپ کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ جناب سسٹم کولیپس کر گیا نا, تو پھر آپ کا ہی وہ ریزلٹ کارڈ نکال رہے ہیں. اور ویسے واقعی ویسے اختیار صاحب چلیں آج آپ ویسے واقعی اختیار صاحب آپ نیشنل ٹیلی ویژن پہ بیٹھے ہیں, دل پہ ہاتھ رکھ کے ویسے بتائی دیجئے کون سی سیاسی جماعت ہے ان کی پولیٹیکل پارٹی جس سے وہ نے ووٹ لیا ہے؟ ڈیفینیٹلی پارٹی تو وہی ہوتی ہے جو اس کو ووٹ دیتی ہے. ٹھیک, آپ کے اگر آپ کوئی اور تشریح کرنا چاہتے ہیں تو کر لیں. نہیں, میں تو عوام سے اس جماعت کے ایک نمائندے کی تشریح سننا چاہ رہا ہوں. آج آپ نے کہہ دیا کہ وہ آپ ہی کی ووٹوں سے آئے ہوئے ہیں, تو پھر ظاہری بات ہے آپ کی جماعت سے تعلق رکھتے ہوں گے. پھر وہ پنجاب سے پاس ہوئے ہیں منصور بھائی, یہ آپ کو پتہ ہے. جی پنجاب اسمبلی سے وہ سینیٹر بنے ہیں. یہ بات تو رانا ثناء اللہ صاحب کو سمجھائیے نا, مجھے نہ بتائیے, رانا صاحب کو بتائیں. رانا صاحب کو شاید نہیں پتا. سوال آپ نے پوچھا اس لیے جواب آپ کو دے دیا. اب قرض ہوتا ہے نا, جب آپ پوچھ لیتے ہیں تو پھر جواب دینا پڑتا ہے. ہاں, میں پھر اپنی بات پہ آتا ہوں. ہم اپنی گفتگو جو ہے وہ مین تھیم سے ہم سائڈ پہ چلے جاتے ہیں. ہمیں کیوں جو مین تھیم ہے, مین چیز ہے, اس کو بھول کے ہم سائٹ پہ چلے جاتے ہیں, انڈیویجولز کی باتیں شروع کر دیتے ہیں, اس میں زیادہ ہمیں مزہ آتا ہے. ٹھیک ہے, میں تو نئے صوبوں کی بات بتا رہا ہوں کہ صرف صوبے اچھی بات ہے, گورننس جو ہے بہتر کرنے کے لیے کوئی بھی نئے اقدامات اگر اٹھائے تو میرے خیال میں اس کو سپورٹ کرنا چاہیے, بٹ سبجیکٹ ود دی کنڈیشن کہ کنسنسس ڈیولپ ہو تمام پولیٹیکل پارٹیز میں. ضروری نہیں ہے کہ ہر کام جو ہے تو وہ میں اور منصور مل کے کرے اور باقی ہمارے 3 ساتھی جو ہیں وہ ہماری مخالفت کرے. کچھ کام ملک اور قوم کے لیے, بھلائی کے لیے میں دوبارہ آتا ہوں. مندوخیل صاحب,